बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप मुझे देखते हैं मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। नाजरीन, आज की वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे वही सिलसिला जो कि हमने गुज़श्ता एक हफ्ते से रोक रखा था, यानी हामिद मीर यू टर्न सीरीज़ की 5वीं किस्त। गुज़श्ता एक हफ्ते के दौरान हमने कुछ करंट इश्यूज़ के हवाले से वीडियोज़ की और वो आपकी खिदमत में पेश की। ताहम इस दौरान जो है वो हमारे जो सुनने वाले, वीडियोज़ देखने वाले हमारे जो लिसनर्स हैं, उनकी जानिब से मुसलसल जो है वो ये कहा जाता रहा कि ये जो सिलसिला है ये दोबारा से शुरू किया जाए। और आज उनकी ख्वाहिश पर, आपकी ख्वाहिश पर, हम इस सिलसिले की जो 5वीं किस्त है, जो अगली किस्त है, वो आपकी खिदमत में पेश करने जा रहे हैं। नाज़रीन, पाकिस्तान के अंदर इस वक्त जो मुल्क की जो मुंतखब जमहूरी हुकूमत है, जिसके सरबराह इमरान खान है, उनके खिलाफ जो है वो तरह तरह की साजिशें जो है वो जारी हैं, जिसमें सियासी जमातें भी शामिल हैं, बाज़ टीवी चैनल्स और कुछ सहाफ़ी हज़रात भी जो हैं वो इसमें अपने जुस्से के मुताबिक हिस्सा जो है वो डाल रहे हैं। और कितनी हैरत अंगेज़ बात यह है कि आइन और जमहूरियत की बात करने वाले एक आइनी और जमहूरी हुकूमत के ख़िलाफ़ जो है वो मुसलसल साजिशों के अंदर मसरूफ़ हैं। और ऐसे ही एक सीनियर सहाफ़ी हामिद मीर साहब भी हैं जो कि हुकूमत के ऊपर जो है वो बेजा तनकीद करते रहते हैं। और इस वक्त वो मुल्क के अंदर एक जमहूरी हुकूमत के ऊपर तनकीद कर रहे हैं, ताहम माजी में किस तरह से जो उन्होंने है वो जमहूरी हुकूमत के मुकाबले में एक फ़ौजी हुकूमत को सपोर्ट किया और मुसलसल जो है वो उससे उम्मीदें भी लगाए रखी, और उसके बाद अपने इस गलती के ऊपर जो है वो माफ़ी भी नहीं मांगी, अगरचे वो सियासतदानों के जो माजी के क्लिप्स हैं वो सब के सामने पेश करते रहते हैं। आज का कालम जो हम हामिद मीर साहब का आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं, ये मुशर्रफ के मार्शल लॉ के तकरीबन एक हफ्ते बाद यानी 19 अक्टूबर 1999 को लिखा गया। इस कालम के अंदर हामिद मीर साहब ने क्या क्या फरमाया, यकीनन ये कुछ इस किस्म की चीज़ें हैं कि जिनको सुनकर जो है वो आप जो है वो हैरान रह जाएंगे कि पाकिस्तान में जो है वो एक सीनियर सहाफ़ी जो कि आइन और जमहूरियत की पासदारी की बात करते हैं, उनके क्रेडिट के ऊपर किस किस्म की चीज़ें जो हैं वो मौजूद हैं। इस वीडियो के अंदर इस कालम की जो चीज़ें हम आपसे शेयर करने जा रहे हैं, उसमें से कुछ अहम तरीन झलकियाँ आपकी खिदमत में पेश करते हैं, जिनमें से एक ये है कि नवाज शरीफ जो है वो उनकी जो रुखसती है वो मुल्क के लिए नेक शगुन है, और जो जनरल मुशर्रफ है उनकी कामयाबी के लिए हामिद मीर साहब ने इस कालम के अंदर दुआएं मांगी, और साथ ये भी बताया कि किस तरह से जो है वो उनकी खबर के मुताबिक नवाज शरीफ ने जो है पाकिस्तान का जो मिसाइल प्रोग्राम था वो अमेरिका के कहने के ऊपर रोल बैक किया। तो नाज़रीन, बढ़ते हैं इस कालम की जानिब, जिसका उन्वान है फौजी अफसरान का सियासी इम्तिहान। हामिद मीर साहब फरमाते हैं, नवाज शरीफ हुकूमत की बरतरफी पर एहतजाज करते हुए कॉमनवेल्थ ने पाकिस्तान की रुकनीत मुअत्तल कर दी है। कॉमनवेल्थ ऐसे ममालिक की तंजीम है जो कभी सल्तनत बरतानिया में शामिल थे, लिहाजा इस तंजीम को गुलामी की बाकियात भी कहा जा सकता है। हामिद मीर फरमाते हैं, नवाज शरीफ हुकूमत की रुखसती के साथ ही वतन अजीज़ का गुलामी की बाकियात से छुटकारा पाना एक नेक शगुन है। जी बिल्कुल नाज़रीन, हामिद मीर साहब जो है वो मियाँ नवाज शरीफ की हुकूमत को गुलामी की बाकियात करार दे रहे हैं, और साथ ये भी फरमा रहे हैं कि इससे जो छुटकारा मिला है वो मुल्क के लिए एक नेक शगुन है। मजीद फरमाते हैं, पाकिस्तान को कॉमनवेल्थ में वापसी की कोई कोशिश नहीं करनी चाहिए, और क्योंकि ये गुलामी की तंजीम थी जिससे पाकिस्तान को जो है वो छुटकारा मिल गया है। वो फरमाते हैं, पाकिस्तान के बारे में अमरीकी रवैया नरम होता दिखाई देता है। इतवार को जनरल परवेज़ मुशर्रफ की तकरीर के बाद अमरीकी वजीर खारजा मैडन अलब्राइट ने CNN से कहा है कि हम जनरल परवेज़ मुशर्रफ पर नवाज शरीफ हुकूमत की बहाली के लिए दबाव नहीं डाल रहे, बल्कि हम सिर्फ नवाज शरीफ के तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत चाहते हैं। पीर को इस्लामाबाद में अमरीकी सफ़ीर ने भी इस पर एतराज़ उठाया कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने अपनी हुकूमत की मुद्दत का जिक्र नहीं किया, ताहम उनका मजमूई रद्द-ए-अमल मुस्बत था। उन्होंने जनरल परवेज़ मुशर्रफ को मॉडरेट करार दिया और कहा कि कारगिल ऑपरेशन की जिम्मेदारी सिर्फ फौज नहीं बल्कि सिविल हुकूमत पर भी आयद होती है, क्योंकि सिविल हुकूमत ने इस ऑपरेशन की मंजूरी दी थी। और आज हामिद मीर साहब और उनके जो हमायत याफ्ता साफ़ी और मियाँ नवाज शरीफ साहब भी वो ये फरमाते हैं कि मुशर्रफ ने उनसे पूछे बगैर जो है वो कारगिल का ऑपरेशन किया था। मजीद फरमाते हैं, अमरीकी सफ़ीर ने इस तासुर की नफ़ी की कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ के खिलाफ कार्रवाई को अमेरिका की तायद हासिल थी। उनकी गुफ्तगू से यह पता चल रहा था कि अमेरिका पाकिस्तान की फ़ौजी हुकूमत के साथ मुहाजराई नहीं करेगा, ताकि रद्द-ए-अमल में फ़ौजी हुकूमत ऐसे राजों से पर्दा न उठाए जो पाकिस्तान के अंदरूनी मामलात में अमरीकी मुदाखलत को बेनकाब कर दें। हामिद मीर साहब मजीद आगे फरमाते हैं कि पाकिस्तान की नई हुकूमत को अमेरिका के साथ मामूल के ताल्लुकात ज़रूर कायम रखने चाहिए, लेकिन इस सिलसिले में एहतियात की ज़रूरत है। जनरल परवेज़ मुशर्रफ का कहना है कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी तब्दील नहीं होगी, लेकिन वो याद रखें, हामिद मीर साहब परवेज़ मुशर्रफ को कह रहे हैं कि याद रखें कि नवाज शरीफ के खिलाफ अवामी नफरत में इजाफे की वजह बस डिप्लोमेसी और बैकडोर डिप्लोमेसी बनी। आज हामिद मीर साहब जो इंडिया के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से एक बड़े चैंपियन हैं,
فوج کے اوپر الزامات بھی لگاتے ہیں کہ شاید وہ تعلقات کی بحالی نہیں ہونے دیتی، اور اپنے کئی کالموں میں اس قسم کی بات بھی کر چکے ہیں۔ وہ یہ فرما رہے ہیں کہ میاں نواز شریف کو عوامی غیظ و غضب کا سامنا اس لیے کرنا پڑا کہ انہوں نے عوام کی خواہشات کے خلاف جو ہے وہ بھارت کے ساتھ تعلقات بہتر کرنے کی کوشش کی، اور بیک ڈور ڈپلومیسی اور بس ڈپلومیسی شروع کی، جس کے باعث انہیں عوامی حمایت سے محروم ہونا پڑا، اور مشرف جو ہے وہ اقتدار میں آئے۔ مزید وہ آگے فرماتے ہیں کہ امریکی دباؤ سے شروع ہونے والی بس ڈپلومیسی اور بیک ڈور ڈپلومیسی بھی اگر خدا نخواستہ جاری رہے گی تو امریکہ اپنے مفادات کے لیے ہر قسم کی سودے بازی کے لیے تیار رہتا ہے۔ اگر آج پاکستانی فوج کشمیر اور افغانستان میں امریکی ایجنڈے کو آگے بڑھانے پر راضی ہو جائے تو یہی امریکہ جمہوریت کو بھول کر فوجی حکومت کو ڈالروں سے مالا مال کر دے گا۔ حامد میر صاحب اس کالم کے اندر یہ تاثر دینے کی کوشش کر رہے ہیں کہ میاں نواز شریف نے، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میاں نواز شریف نے جو ہے وہ امریکی پالیسی کو آگے بڑھانے کی کوشش کی، اور اگر مشرف نے یہی حرکت کی تو انہیں عوام کے غیظ و غضب کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اور انہوں نے آگے چل کے یہ فرمایا کہ نواز شریف جو ہے وہ کشمیر اور افغانستان کی پالیسی پر جو ہے وہ امریکہ سے ڈکٹیشن لیتے رہے، اور یہ کام جو ہے وہ جنرل مشرف کو نہیں کرنا چاہیے۔ حامد میر صاحب فرماتے ہیں آج امریکہ کو فوجی حکومت کی مدت کے بارے میں بڑی فکر ہے، لیکن سچ یہ ہے کہ امریکہ نہیں چاہے گا کہ پاکستان میں منصفانہ احتساب کا عمل مکمل ہو اور صاف ستھرے مب وطن لوگ انتخابات کے ذریعے اسمبلی میں پہنچے۔ یعنی حامد میر صاحب جنرل مشرف کو یہ کہہ رہے ہیں کہ مدت کی پرواہ کیے بغیر وہ ملک کے اندر احتساب کا عمل جو ہے وہ جاری رکھیں اور صاف ستھرے سیاستدانوں کو جو ہے وہ قومی اسمبلی کے اندر پہنچائیں، اور ساتھ ساتھ وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اگر ایسا ہو گیا تو پھر امریکہ کو راگ درباری گانے والے پاکستانی سیاستدان جو ہیں وہ نہیں مل پائیں گے۔ حامد میر صاحب آگے جا کے فرماتے ہیں کہ نواز شریف جیسا میڈ ان پاکستان بھی امریکیوں کو خوش کرنے کے لیے اس راستے پر چل پڑا کہ اس نے AQ خان لیبارٹریز کے فنڈز بند کر دیے تاکہ نئے میزائل پاکستان کے اندر نہ بنے اور امریکہ جو ہے وہ پاکستان سے ناراض نہ ہو۔ یعنی حامد میر صاحب یہ فرماتے ہیں کہ میاں نواز شریف صاحب نے امریکی دباؤ کے اندر جو ہے آ کر پاکستان میں جو میزائل ٹیکنالوجی کا پروگرام تھا، AQ خان لیبارٹریز جو یہ پروگرام چلا رہی تھی، اس کے فنڈز جو ہیں وہ نواز شریف نے بند کر دیے۔ حامد میر صاحب فرماتے ہیں حکمرانوں کی سب سے بڑی بیماری جو ہے وہ اقتدار کا نشہ ہے، اور جسے پاور انجوائمنٹ بھی کہتے ہیں۔ نواز شریف کے ملٹری سیکرٹری کے متعلق فرماتے ہیں کہ جاوید ملک کو یہی بیماری لگ گئی تھی کیونکہ کئی وزراء اپنی درخواستیں وزیر اعظم تک بھجوانے کے لیے موصوف کی خوشامد کیا کرتے تھے۔ خوشامد نے اسے اتنا خراب کر دیا کہ وہ اپنی وردی کو بھول گیا اور اپنے سینئر فوجی افسران سے بدتمیزی شروع کر دی۔ اقتدار نے اسے اتنا بیوقوف بنا دیا کہ جب ٹیلی ویژن اسٹیشن پر فوج نے قبضہ کیا تو وہ پنجاب پولیس کے ساتھ وہاں پہنچ گیا اور اپنے عہدے کا رعب جمانے لگا۔ اس نے پولیس والوں کو حکم دیا کہ اگر مزید فوجی ٹیلی ویژن اسٹیشن کی عمارت میں داخل ہوں گے تو انہیں گولی مار دی جائے گی۔ یہ ایک ایسے بریگیڈیئر کا قصہ ہے جو ایک حکمران کا محض سیکرٹری تھا۔ اب کئی بریگیڈیئر اور جرنیل خود فوجی حکومت کا حصہ بنیں گے۔ خدا کرے کہ یہ اعلیٰ فوجی افسران حکومت کو انجوائے کرنے کے بجائے اسے ایک امتحان سمجھیں اور اس امتحان میں کامیاب ہوں۔ حامد میر صاحب فوجی حکومت کے، فوجی جرنیلوں کے اور فوجی بریگیڈیئرز اور کرنیلوں کی کامیابی کی دعائیں کر رہے ہیں۔ حامد میر صاحب خوشامد کی معراج کے اوپر ہیں، خوشامد کو انہوں نے عروج پر پہنچایا۔ حامد میر صاحب جو آج کل خوشامد کے حوالے سے ٹویٹ بھی کرتے ہیں اور یہ بات کرتے ہیں کہ صحافی جو ہے وہ حکمرانوں کی خوشامد کرتے ہیں، اور اس جمہوری دور کے اندر انہوں نے یہ فرمایا کہ جمہوری حکمرانوں کی خوشامد کی جاتی ہے۔ تاہم حامد میر صاحب جو ہیں وہ فوجی دور حکومت کے اندر فوجی حکمرانوں کی بھی خوشامد کرتے رہے، اور مزید آگے چل کے وہ فرماتے ہیں کہ مشرف کی جو کامیابی ہے یا فوجی حکمرانوں کی اور اس فوجی نظام کی جو کامیابی ہے وہ پاکستان کی کامیابی سے مشروط ہے، یعنی موجودہ حکومت مشرف کی حکومت کی طرف انہوں نے ذکر کیا۔ اور آگے چل کے وہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نئی حکومتوں کو بریگیڈیئر جاوید ملک جیسے افسران سے محفوظ رکھے اور فوج کے تمام چھوٹے اور بڑے افسران کو 12 اکتوبر کے بعد شروع ہونے والے اس سیاسی امتحان میں کامیاب کرے۔ جی ناظرین، حامد میر صاحب 12 اکتوبر 1999 کو جو فوجی حکومت اقتدار میں آتی ہے اس کی کامیابی کے لیے دعائیں کر رہے ہیں، اور یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ فوجی جو ہیں، یہ جو فوجی حکومت ہے وہ اپنی اس جو سیاسی ان کا امتحان ہے اس میں جو ہے وہ کامیابی حاصل کریں، وہ قدرت سے اس بات کی دعا کر رہے ہیں۔ تو ناظرین، یہ حامد میر صاحب کا کالم تھا، 19 اکتوبر 1999 کو لکھا گیا۔ اس کالم میں حامد میر صاحب نے جو کچھ فرمایا اور آج حامد میر صاحب جو کچھ فرما رہے ہیں اس کے حوالے سے آپ ہمیں اپنے فیڈ بیک سے آگاہ کیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔